अब आगे पैसे कमाने की बारी। इस वक्त पाकिस्तान में हजारों लोग इस शोबे में दाखिल हो चुके हैं माशाल्लाह, ठीक है, मैं लाखों में बोलता, हजारों। तो ये इसके लिए अल्लाह ने आपको खोपड़ी दी, इसको इस्तेमाल करो, 0 मीटर खोदना होना। हर कारोबार में अप्स एंड डाउन टेक्निकलिटीज होती हैं। आज से चंद साल पहले कि मेरी चैनल की वजह से या वीडियोस की वजह से बहुत ज्यादा डिमांड क्रिएट होती थी और उस डिमांड के आगे सप्लाई में नहीं दे पाता था। अब कस्टमर मेरे पास जनरेट होता था हजारों की तादाद में, शेख साहब ये बेड चाहिए। अब मेरे पास अपनी एवरी में ब्रीड हो रहे हैं 25, अब मुझे 2000 बेड और चाहिए। तो लोगों से जब पूछता था वो कहते नहीं शेख साहब हमारे तो एडवांस में बिके हुए हैं, हालांकि वीडियो मेरी लगी होती थी। अच्छा, वीडियो मेरी लगी होती थी, सप्लाई वो कर रहे होते थे। तो मैंने कहा यार कोई बेड दस्तयाब है फॉर सेल? कहते नहीं यार शेख साहब डिमांड बहुत ज्यादा है। मैंने कहा कोई बात नहीं। मैंने लोगों से खरीदारी जब करनी शुरू की तो लोगों के नखरा बहुत होता था। फिर उसके बाद मैंने एक चीज डेवलप की कि अपने सप्लायर होने चाहिए। मैं ये समझता हूं जब नसीब आपस में जुड़ते हैं ना, आपको नहीं पता चलता अल्लाह ताला आपको रिज़्क़ किसकी वजह से दे रहा है। और मेरा इस बात पे बड़ा सख्त ईमान है कि अगर एक खातून, एक बेवा, एक बुजुर्ग, एक बच्चा अपने घर में बैठा हुआ है और उनको बेड नहीं बेचना आ रहा और उसका बेड मैं खरीद लेता हूं जो कि क्वालिटी वाला है और मैं आगे बेच पाता हूं, हो सकता है मेरा बेच पाना उन लोगों की वजह से होता है। अल्बाइनो, क्रीमिनो, डेकिनो, इस मुल्क में जितना लगेगा ना उतना कम है। इस वक्त लोगों ने एक बदमाशी, एक समझ ले कि एक प्रोपेगेंडा, इसको जानबूझकर नीचे दिखाने के लिए आजकल कुछ हरबे वगैरह कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद आमिर और आप देख रहे हैं डेली बिजनेस पाकिस्तान। नाज़रीन, आज हमारे पास लव बर्ड के किंग नवीद शेख साहब मौजूद हैं और इन्होंने, मैं इनके पास आया, मैंने कहा शेख साहब हमने इंटरव्यू करना है, हम ये सवालात करेंगे। और नवीद साहब ने कहा कि भाई स्क्रिप्टेड सवालात नहीं होते, आप जैसे आए हैं वैसे इंटरव्यू शुरू करें और जल्दी जल्दी इंटरव्यू खत्म करें। अस्सलाम वालेकुम सर। कैसे हैं नवीद शेख साहब? सबसे पहले मैं आपका शुक्रगुजार हूँ और मैं नर्वस भी हूँ कि आपकी सिविल लुक नहीं, डर लग रहा है। इन्होंने आकर मेरे ऊपर प्रेशर डालने की कोशिश की है कि तलक सवाल पूछूंगा ये तो, मैंने कहा तलक जवाब के लिए भी तैयार है ना। देखो दर्द का काम करेंगे, सियासतदान तो है नहीं, हमने कोई जदादें छुपाई हुई है या कोई एसेट डिक्लेयर नहीं की है, सिर्फ लोग का काम कर रहे हैं, इसको मोटिवेट हम करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसमें क्या हमसे कोई स्क्रिप्टेड सवाल या जवाब होना चाहिए जो आपका दिल करते पूछे? बिस्मिल्लाह। शेख साहब, सबसे पहले लोग कहते हैं कि शेख साहब महंगी से महंगी ब्रीड मुतारफ करवाई जा रहे हैं, जो छोटे फैंसियर हैं वो डूब रहे हैं, इस हवाले से जरा बताएं। देखो अगर आप 2024 में आईफोन 15 प्रो मैक्स जो कि लेटेस्ट मॉडल है, बिल्कुल हम उसकी बात ना करें और हम आईफोन 7 के ऊपर रहे तो फिर ये बेवकूफी है, गलत बात है। ब्रीडिंग लेना, क्योंकि ये ब्रीडिंग सीजन है, ब्रीडिंग लोग आसानी से कैसे ले सकते हैं? यार हम हैसियत कौम है ना, बिल्कुल हम किसी हालत में खुश नहीं है। ब्रीडिंग से हमारी तवज्जो नहीं रही, हमारी तवज्जो सियासत पे रहने के साथ साथ है ना मिर्च मसाले पे हो गई है। हम दूसरों की तरफ ज्यादा मुतवज्जो होते हैं कि वो क्या ब्रीड करवा रहे हैं, उसने किस पे इन्वेस्टमेंट की, उसकी इन्वेस्टमेंट डूब रही है, बच रही है, हम कहां पे खड़े हैं। ब्रीडिंग में कौन सा कोई रॉकेट साइंस या कोई फॉर्मूला चाहिए? बॉक्सेस लगाओ, जोड़ों को मेल फीमेल पूरा करें, खुराक अच्छी दें और बच्चे निकलवाओ। ये वहाँ शेख साहब हैं जो कि अपने लोग में बताते रहते हैं कि ये तोता इतने का, ये इतने का, इतने लगाओ, इतने कमाओ। क्या शेख साहब ये सच है? और झूठा लगा था सर, मैंने कभी लव बर्ड रखा नहीं, मैं मुर्गों का काम करता हूँ, ठीक है, मुझे सिर्फ मुर्गों का पता है। मैं आपकी वीडियो देख के मुझे लव बर्ड का शौक है, हो रहा आहिस्ता आहिस्ता। लव बर्ड में मैं कैसे एंट्री मारूं, मुझे ये बताएं। मैंने इन्वेस्ट करना है, मुझे बताएं मैं कैसे करूं? देखो अगर आपको शौक नहीं है जी जी और आपको सिर्फ पैसों के गरज से आ रहे हैं, ना आए, ठीक है। अगर आपको परिंदों से लगाव है, आपको इसको ब्रीड करवाने में मजा आता है, आपको जेनेटिक्स की समझ है, तो ग्रीन को ब्लू के साथ लगाएंगे तो ग्रीन आएंगे, उस ग्रीन को ब्लू के साथ दोबारा लगाएंगे तो ब्लू बच्चे आएंगे, रेड आई को ब्लैक आई लगाने से सारे बच्चे ब्लैक आई आएंगे।
उस ब्लैक आई को दोबारा रेड आई के साथ लगाएंगे या स्प्लिट रेड आई के साथ लगाएंगे तो रेड निकलेंगे। अगर आपको इस प्रोसेस का शौक नहीं है तो फिर आप इसमें पैसे नहीं कमा सकते। अच्छा, अब आगे पैसे कमाने की बारी। इस वक्त पाकिस्तान में हजारों लोग इस शोबे में दाखिल हो चुके हैं माशाल्लाह, ठीक है। मैं लाखों में बोलता, हजारों, 10,000, 50,000, 90,000। अब देखा देखिए इस काम में आगे, इस काम में जो डिफिकल्टीज है, जो चैलेंजेस है, उनको उसका सामना करना नहीं आ रहा, फिर इनकी चीखें निकल आती हैं, हालात के साथ इनको रहना नहीं आता। सिर्फ महज फीसिबिलिटीज देखकर कि इतने लगाओगे तो इतने कमाओगे। अब मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। जी जी, एक ट्रांसपोर्टेशन वाला आपको कहता है मेरे कहने पे एक ट्राला लगाओ 4 करोड़ रुपए का, 4 करोड़ रुपए का ट्राला लगाओ, ठीक है, लगा दिया, और आपको दिन का 80,000 रुपए बचेगा। अच्छा, वो कैलकुलेशन करेगा 80,000 × 30, 24 लाख रुपए। चल 24 में 20 तो आएगा, चल 20 में 15 तो आएगा। अब ये नहीं बताया उस बंदे ने कि ट्राला पे 4 करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट के बाद 24 लाख रुपए कमाने के लिए सड़क पे निकलना होगा। एक्सीडेंट हो सकता है, बिल्कुल, जान भी लग सकती है, टायर भी पंचर हो सकते हैं, चलान भी हो सकता है, कोई नीचे कत्ल भी हो सकता है, आपका ट्राला चोरी भी हो सकता है, आपका इंजन फेल भी हो सकता है, बिल्कुल, आपके टायर ब्लास्ट भी हो सकते हैं, बिल्कुल, आपसे बहुत बड़ा चलान भी हो सकता है, बिल्कुल, आप गाड़ी चलाते चलाते मर भी सकते हैं, बिल्कुल, ठीक है ना। तो ये इसके लिए अल्लाह ने आपकी खोपड़ी भी इससे इस्तेमाल करो, 0 मीटर खोदना होना। हर कारोबार में अप्स एंड डाउन टेक्निकलिटीज होती हैं। बात मुख्तसर सी है, हमने एक रोना डाला हुआ है कि ये नहीं है, ऐसे नहीं है। अगर आपको समझ नहीं आती तो ना हो, मैं कौन से भीख मांगकर लोगों को कह रहा हूँ हाँ तो के काम में बड़ा फायदा है, बिल्कुल मुझे हो रहा है, मैं अपने बंदे को बता रहा हूँ कि इसमें फायदा है। नहीं समझ नहीं आती तो जॉब को छोड़ कर भाई बंदों की जो है ना वो रेडी लगा लो। अच्छा शेख साहब, सबसे पहले यही कहेंगे जो न्यू सेंस एंट्री मान लेता है, ठीक है, उनको क्या क्या मुश्किलात का सामना करना पड़ता है? सबसे बड़ी मुश्किलात का सामना बेड बेचना है, और कोई मुश्किल नहीं आता। वो तो आप सेल कर देते हैं माशाल्लाह। नहीं, न्यू सेंसर का आपने सवाल पूछेगा, उसको किस चीज का सामना आता है, वो है बेड बेचना। वो कैसे सेल करें, छुपा कर लगाना है, अपनी बीवी तक वो नहीं बताना कि मैंने जो है इन्वेस्टमेंट की हुई है। तो इसमें क्या कारोबार करना है यार। सोशल मीडिया का इस्तेमाल का अगर मतलब है एक तस्वीर लगाकर फॉर सेल का ऐड लगा देना, तो ये सोशल मीडिया का इस्तेमाल नहीं है। अच्छा तो सब आजकल स्कैम बहुत ज्यादा हो रहे हैं, लोग है ना पोस्ट लगाते हैं अल्बाइनो इतने का इतने का इतने का, और लोग उनको पैसे करवा देते हैं, बाद में उन तक तोता नहीं पहुंचता। इसलिए रेप्यूटेड ब्रीडर्स, रेप्यूटेड फैंसीज से बेस्ट खरीदें। इसलिए लोग नए के पास नहीं जाते, एतमाद नहीं होता। हम इसको टोकन लगाएंगे, पैसे ले जाएंगे, रिटर्न बैठ जाएगा। लोग मशहूर के पास जाना क्यों पसंद करेंगे? एक तो उसके साथ तस्वीर भी हो जाएगी और प्लेटफॉर्म डेवलप होगा, और कल खड़ा को अगर वो कोई बेगैरती का पाठ करे, हम उसकी इज्जत नफ्स जरूर कर सकते हैं सोशल मीडिया पे कि हमने इस बंदे को पेमेंट लगाई, इसने बैठ नहीं दिया। बिल्कुल, क्योंकि जैसे बंदा पुराना होता रहेगा उसके लिए पैसों की अहमियत कम और अपनी इज्जत की ज्यादा होती है। ये मैंने काम शुरू किया हुआ है माशाल्लाह 2009 से। बस मेरे आपसे कुछ सवालात। ये जो डेली बिजनेस पाकिस्तान है, इस चैनल को बनाए हुए कितना अरसा हुआ है? सर मुझे 2 साल हो गए। कितने सब्सक्राइबर्स हैं? सर माशाल्लाह 18,000 मेरा सब्सक्राइबर है। 18,000। सबसे ज्यादा व्यूज किस वीडियो पे आए हैं? मैंने उमर भाई की वीडियो की, उमर मसूद चौधरी, ठीक है, आपने शायद देखी हो, आपकी नजरों से गुजरी हो। मैं आपको एक बात बताऊं? जी जी, सबके सामने बताता हूँ, जी जी, ऑन एयर बताऊंगा। मैंने आज तक किसी तोते वाले का इंटरव्यू नहीं देखा। सर क्यों? हा? क्यों? क्योंकि लोग वीडियोस शौक से नहीं देखते, लोग वीडियोस देखते कंटेंट चोरी करने के लिए, कंटेंट नकल मारने के लिए। आज तक जितने भी चैनल्स बने हैं लफ्ज के हवाले से, या जो कंटेंट क्रिएटर है, वो एक दूसरे से मवाद नकल करके उसके बिहाफ पे कुछ चलते हैं। ये अल्लाह का फजल है, मैं ये करता नहीं हूँ। सर मैंने दूसरी चीज वक्त नहीं होता। अगर मैंने सारा दिन कारोबार करना है, खुद वीडियोस बनानी है, घूमना करना है, अगर आपने कभी मुझे फॉलो किया हो तो मैं 24 घंटे मुसलसल कहीं ना कहीं ट्रैवलिंग कर रहा होता हूँ, कुछ ना कुछ कर रहा होता हूँ। आपके वक्त नहीं निकलता इस तरह चीजों को फॉलो करने के लिए, इल्ला कि कोई स्पेशल कॉल करके के शेख साहब ये वीडियो देखने वाली है, शेख साहब इसको जरा लाजमी देखना है, शेख साहब इस पे फीडबैक दें। इसके अलावा मैं वीडियोस नहीं देखता। अच्छा मैं यहां तक के सोशल मीडिया पे बड़े मशहूर लोगों की भी वीडियोस नहीं देखता। मैं कहता हूं वक्त जाए, मैं न्यूज तक नहीं देखता।
حالانکہ لوگوں کو بڑا انٹرسٹ ہے, عمران خان اندر ہے باہر ہے کیا ہو رہا ہے, میں لوگوں سے پوچھ لیتا ہوں لیکن میں نیوز نہیں دیکھتا, وقت ضائع نہیں کرتا. اچھا شیخ صاحب, آپ کو کبھی آپ کے دوست نے کہا ہو, طوطے والا دوست ہو, اے شیخ صاحب یہ والی پوسٹ کو نا ذرا شیئر کر دیں, ہمارے طوطے سیل ہو جائیں, بے شمار ہزاروں لاکھوں دفعہ ایسا ہوتا ہے؟ ہوتا ہے. اور آپ بھی ان سے طوطے خرید لیتے ہیں اکثر؟ دیکھیں ایک وقت تھا آج سے چند سال پہلے کہ میری چینل کی وجہ سے یا ویڈیوز کی وجہ سے بہت زیادہ ڈیمانڈ کریٹ ہوتی تھی, اور اس ڈیمانڈ کے آگے سپلائی میں نہیں دے پاتا تھا. اب کسٹمر میرے پاس جنریٹ ہوتا تھا ہزاروں کی تعداد میں, ماشاء شیخ اللہ. صاحب یہ بیڈ چاہیے. اب میرے پاس اپنی ایوننگ میں بریڈ ہو رہے ہیں 25, اب مجھے 2000 بیڈ اور چاہیے. تو لوگوں سے جب پوچھتا تھا وہ کہتے ہیں نہیں شیخ صاحب ہمارے تو ایڈوانس میں بکے ہوئے ہیں, حالانکہ ویڈیو میری لگی ہوتی تھی, اچھا, ویڈیو میری لگی ہوتی تھی, سپلائی وہ کر رہے ہوتے تھے. تو میں نے کہا یار کوئی بیڈ دستیاب ہے فور سیل؟ کہتے نہیں یار شیخ صاحب ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے. میں نے کہا کوئی بات نہیں. میں نے لوگوں سے خریداری جب کرنی شروع کی تو لوگوں کے نخرا بہت ہوتا تھا. پھر اس کے بعد میں نے ایک چیز ڈیولپ کی کہ اپنے سپلائر ہونے چاہیے. نائک, ایڈیڈاس, پیوما کو اگر آپ اسٹڈی کریں, ان کے اپنے آؤٹ لیٹ فیکٹریز نہیں ہوتے, نہیں, ٹھیک ہے نا, وہ آرڈرز دیتے ہیں فیکٹریز کو کہ یہ اپنے اتنے یونٹس اتنے پیس بنوا کے پروڈکشن میں دینا ہے, ہمارا کام ہے اس کا آؤٹ سورس کرنا ہے, اس کو بیچنا. یعنی بنا کوئی اور رہا ہے, بیچ یہ لوگ رہے ہوتے ہیں. انہوں نے ایک برانڈ اسٹیبلش کیا, نام بنایا, تو میں نے کہا یار ہم اس لیول پہ شاید کبھی نہ پہنچ پائیں لیکن اس فارمیٹ کا تو ہم اپنا سکتے ہیں. بالکل. تو کرتے کرتے الحمدللہ مجھے مزہ آیا, پارٹنرشپ ڈیولپ کی. جب لوگوں نے دیکھا کہ اب تو شیخ صاحب کو جو ہے نا سپلائی ان کے اپنے پارٹنر سے آ جاتے ہیں, پھر اس کے علاوہ بھی ڈیمانڈ اتنی تھی کہ مجھے اس کے علاوہ بیڈ چاہیے ہوتے تھے. میں گھر میں ایوری میں جا کر سمجھو جس طرح ریڈ نہیں مارتا بندہ, بالکل 100 بیڈ اٹھانا, 50 بیڈ اٹھانا, 200 بیڈ اٹھانا, اٹھاتا گیا ساتھ ساتھ دیتا گیا. اس کی وجہ میں یہ سمجھتا ہوں جب نصیب آپس میں جڑتے ہیں نا, آپ کو نہیں پتا چلتا اللہ تعالیٰ آپ کو رزق کس کی وجہ سے دے رہا ہے. اور میرے اس بات پہ بڑا سخت ایمان ہے کہ اگر ایک خاتون, ایک بیوہ, ایک بزرگ, ایک بچہ اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے اور ان کو بیڈ نہیں بیچنا آ رہا, اور اس کا بیڈ میں خرید لیتا ہوں جو کہ کوالٹی والا ہے اور میں آگے بیچ پاتا ہوں, ہو سکتا ہے میرا بیچ پانا ان لوگوں کی وجہ سے ہوتا ہے. پھر ایک وقت آیا لوگوں نے ٹرولنگ شروع کی, بروکر, ٹریڈر, طرح طرح کے القابات. میں کہ مجھے یہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. میں اگر گھر میں بیٹھ کر کالے چنے اور سفید چاول کھا لو ہے نا 3 ٹائم ایک دن میں, میرا گزارا ہے. مجھے الحمدللہ یہ دنیاوی, میں دبئی بھی گیا ہوں, انگلینڈ میں پیدا ہوں, ساری چیزیں کی ہوئی ہیں, مجھے اس کا شوق نہیں ہے. مجھے آرٹیفیشل, یعنی اب میں انٹرویو دے رہا ہوں چپل پہ نہیں, میرے لیے یہ چیزیں میٹر نہیں کرتی. الحمدللہ جو کیا ایک نیک نیتی کے ساتھ کیا. آج وہی لوگ ترلا مار رہے ہیں, شیخ صاحب چکر تو لگا لو, شیخ صاحب پلیز آپ بیڈ تو ہم سے خرید لیں. میں بروکر ہے, اب آپ کو بروکر کی ضرورت پڑ گئی. تو لوگ اس ملک میں کبھی خوشحال نہیں ہو سکتے. جن کا اللہ پہ ایمان ہے, توکل ہے, کوئی کاروبار کی سمجھ آتی ہے, وہ خوشحال ہیں. جو لالچی ہیں, جو بلا وجہ تبصرہ کر رہے ہیں, آج وہ سب سے زیادہ پریشان ہیں. اچھا شیخ صاحب, کوئی بزنس پلان دے, ایک چھوٹا سا منیمم انویسٹمنٹ کا, اس کے بعد ہائی انویسٹمنٹ کا بزنس پلان دے. دیکھو بزنس پلان میں کیوں دوں, میں سیدھی سی بات کرتا ہوں, میں کما رہا ہوں نا, مجھے اس کام کی سمجھ ہے, میں نے ویڈیوز بنائی ہیں. بالکل. کسی کو سمجھ میں آتا ہے اہلن و سہلن آ جاؤ, نہیں سمجھ میں آتا تو مجھے کوئی دعوت دینے کی بھی ضرورت نہیں ہے. سر آپ کو دعوت دینے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن بہت سے فینسر کام شروع کرنا چاہتے ہیں لو برڈ کا, ٹھیک ہے, ان سب سے پہلے کام کو سیکھیں. جاندار چیز ہے, بالکل جاندار چیز ہے. لاس بھی ہو سکتا ہے, لاس ہو بھی سکتا ہے, اور ویسے بھی بلا وجہ کسی جاندار چیز کو ضائع کرنا کون سی نیکی کا کام ہے. بالکل. سب سے پہلے سیکھو, سیکھنے کے بعد سمجھ میں آتا ہے تو اس میں آپ. تو سر ایک چھوٹا سا بزنس پلان دے دیں ہمارے چینل کی طرف سے. البائنو کریمینو ڈیکینو, اس ملک میں جتنا لگے گا نا اتنا کام ہے. اس وقت لوگوں نے ایک بدماشی, ایک سمجھ لے کہ ایک پروپیگنڈا, اس کو جان بوجھ کر نیچے دکھانے کے لیے آج کل کچھ حربے وغیرہ کر رہے ہیں. اس کے اوپر ہم نے ایک ویڈیو بنائی ہے جو کہ آج اپلوڈ ہوگی. اچھا, جو آپ کے ویورز دیکھنا چاہیں, نوید شیخ آفیشیل یوٹیوب کے اوپر آج وہ ویڈیو لگے گی انشاءاللہ. اچھا شیخ صاحب کی ویڈیو کا لنک نیچے ہے, ٹھیک ہے, اور ان کا چینل بھی سبسکرائب کر لیں. ویسے ماشاءاللہ ان کے 1 لاکھ پلس سبسکرائبر ہو چکے ہیں,
اور ان کو دنیا جانتی بھی ہے. پھر بھی جو آج ویڈیو لگے گی ٹھیک ہے وہ ان کے چینل پہ جا کے ضرور دیکھیے گا. مختصر ایک چھوٹی سی پیرنگ بتاتا ہوں. جی جی البائنو سپلٹ ریڈ آئی انٹو البائنو ریڈ آئی. اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے, کوئی ماسکنگ والا بچہ نہیں آئے گا, کوئی ماڑا بچہ نہیں آئے گا. البائنو سپلٹ ریڈ آئی انٹو البائنو ریڈ آئی تقریباً 20,000 روپے کا جوڑا ہے. 20,000 روپے کا جوڑا. 20,000 روپے کا جوڑا, ٹھیک ہے. ان کو آپس میں لگانے سے 2 ہی بچے نکلیں گے. 2 ہی بچے نکلیں گے. نہیں, 2 سے مراد 2 طرح کے بچے نکلیں گے. اچھا, البائنو بلیک آئی اور البائنو ریڈ آئی. تیسری نسل کی کوئی چیز نہیں آ سکتی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اگر آپ پروڈکشن اچھی لے پائیں تو آپ 1 لچ میں 5 سے 6 بچے لے سکتے ہیں. اوسطن ایک بچہ جو سب سے سستا بھی نکلے گا وہ کم از کم آج کے دور میں 5,000 روپے کا سب سے سستے والا ہے. جو سب سے مہنگا ہے وہ 10 سے 15,000 روپے کا ہے. ٹھیک ہے. اب ریٹس میں اونچ نیچ آتی رہتی ہے, یہ کاروبار ہے. کم سے کم سچویشن میں بھی, میں وہ رقم نہیں بولنا چاہ رہا, آپ اس میں بھی منافع میں ہیں, کیونکہ آج کے دور میں 20,000 روپے میں کوئی کاروبار سٹارٹ نہیں ہوتا. میں نے ایک دوست سے پوچھا کہ یار میں کاروبار کرنا چاہتا ہوں, کہتے شیخ جی کتنے پیسے نے. میں نے کہا یار اتنے. کہتے اس سے کیا بنتا ہے, کم از کم چند کروڑ روپے چاہیے, اور چند کروڑ روپے سے آپ 1, 1.5, 2 لاکھ روپے بنا سکتے ہیں. آج آپ ایک پراپرٹی خریدو 10 مرلے کا گھر, آپ کو 3.5 کروڑ روپے سے کم نہیں ملنا. بالکل ایسا. 3.5 کروڑ روپے کی خریدی ہوئی پراپرٹی آپ کو زیادہ سے زیادہ ماہانہ رینٹ لاکھ روپے ملے گا, اس سے زیادہ نہیں. بالکل ایسا ہی میں لاکھ روپے میکسیمم بتا رہا ہوں. بالکل. تو جتنے لوگ اس کاروبار میں ہیں جن کا توتا 10,000, 20,000, 50,000, لاکھ, 2 لاکھ کا بکتا ہے, یہ صرف ناشکری روتی ہوئے, میں ان کو ایسے دل کرتے ان کو بڑا برا بلا کہوں, یہ ناشکری ہے. گھر بیٹھے عزت کے ساتھ کما رہے ہیں, لیکن لالچ نے ان کے دماغ کے پردے کو بند کر دیا. اچھا شیخ صاحب, آئی فون 15 پرو میکس ٹھیک ہے آ گیا ہے. اس طرح طوطوں میں بھی نئی نئی ورائٹی آتی رہتی ہے. اس وقت 2024 میں کون سی نئی ورائٹی متعارف کروا رہے ہیں؟ پاکستان میں نہیں, یلو فیس اوپلائن ڈن فیلو ویژول. اس کی یلو فیس اوپلائن ڈن فیلو ویژول میں اس کی منیمم پرائز کتنی ہو؟ دیکھو یار, پرائسز کا میں کانسیپٹ لے کرنا چاہ رہا ہوں. آج ایک بیڈ 20 لاکھ روپے کا ہو سکتا ہے, بالکل. یہ 6 مہینے بعد 10 لاکھ روپے کا بھی آ جائے گا. اب وہ کیسے آتا ہے؟ جب اس کی پروڈکشن زیادہ ہو جائے, مختلف کمپیٹیٹرز کے ہاتھ میں آ جائے. یہ ریٹ کا فرق کون نکالتا ہے؟ بریڈرز. خان شیخ وہ کہتے ہیں خان کے پاس کیوں ہے, میرا بیڈ بکنا چاہیے. اس کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ خان کا کسٹمر کسی اور کے پاس جائے گا, چلو میں اس کسٹمر کو گھیر لوں, 2 لاکھ روپے سستا دے دیا. اس مقابلہ بازی میں آ کے لوگ ریٹ کم کرتے ہیں. اور جب بیڈ, یہ یاد رکھیں آج, جب بیڈ عام آدمی کے ہاتھ میں آ جائے وہ ماں بہن کر دیتے ہیں چیز کی. کیسے بتائیں؟ عام آدمی کے اخراجات دیکھو, ہر بندہ کہتا ہے نیو فینسیئر نیو فینسیئر, لوگ برا بلا کہتے ہیں بریڈرز کو. دیکھو میں اس بریڈر کے کیٹیگری میں نہیں آتا, میں ایک موٹیویشنل اسپیکر ہوں. یوٹیوب آپ نے دیکھا میرے پاس بالکل گنتی کے جوڑے لگے ہوئے ہیں. میرا تو کام بس یہ ویڈیوز بنانے سے چل جاتا ہے الحمدللہ. لیکن یہ جو سو کال بریڈرز ہیں, لوگ ان کو نشانہ بناتے ہیں ہمیشہ اٹیک کرنے کا. لوگ انہی کو برا بلا کہتے ہیں کہ ان کی وجہ سے. میں کہتا ہوں بغیرتی کا بہت بڑا ہاتھ ہے نیو فینسیئرز کا بھی ہے. وہ کیسے؟ ایک نیو فینسیئر ہے, اس کے اوپر کسی نے مہربانی کر دی ایک جوڑا سستا دے کر, وہ اس کی اصل ویلیو نہیں ہے. وہ کہتے ہیں میں نے تو فریج پہ ہے, میں نے تو سستا لبیا ہے, یہ جڑا بچہ نکلے ہے, ایڈ لگا لیں گے فیس بک. ہاں یہی بچہ جس کی اصل مالیت لاکھ روپے ہے 20,000 دے ویچو, میرا کی جانا, میرے تو خرچے 5,000 روپے چاہیے. میرا تو خرچے موبائل کے اندر 200 کا پیکج کروانا ہے, انٹرنیٹ کا 300 روپے کے سموسے میں نہیں کھانے ہیں ڈیلی, میرا کیا خرچہ ہے, لا دو. یہ لوگ بغیرتی کا حصہ میں, یعنی بغیرتی, یہ جو بغیرتی ہو رہی ہے نا, اس میں ایک بہت بڑا حصہ نیو فینسیز کا بھی ہے. جس بندے کو کاروبار کرنا آتا ہے نہیں, یا کاروبار راز نہیں آتا, میری دعا ہے کہ وہ کسی بندے کی نوکری کرے, ان کو سمجھ آئے. گالی گلوچ سننا, صبح سے لے کر شام تک ایک دفتر میں کام کرنا, موٹر سائیکل پہ جانا اور آنا, اور ذلت ہونے کے پانے کے باوجود جیب میں 15 سے 20,000 روپے سے زیادہ نہیں بچتا. بالکل ایسے ہی ہے. لیکن اگر یہی چیز ان کو گھر بیٹھے ملے تو ان کو عزت راز نہیں. تو جائیں جہاں پہ پاکستان میں خزانے نکل رہے ہیں نا,
उस खजाने को जाके तलाश कर लो। शेख साहब, न्यू फैंसियर को कोई मैसेज देना चाहते हो? अगर कारोबार करना नहीं आता तो कारोबार करना सीखो। अगर आप बर्ड्स लगाकर बर्ड ब्रीड करवा रहे हैं, हालात को समझते हुए कारोबार करना सीखो। अगर आपको मार्केटिंग करनी नहीं आती तो आमिर भाई जैसे लोगों को बुलाएं, इंटरव्यूज दें और उस ऑडियंस तक अपनी रसाई हासिल करें। और अगर आप ये नहीं कर पाते और आपको बर्ड बेचना नहीं आ रहा तो लिहाजा अपने जुबान को लगाम दें। आपकी इस हॉबी के लिए सबसे बड़ी कंट्रीब्यूशन ये है कि आप अपनी बकवास बंद रखें, क्योंकि आपके बकवास से आम आदमी परेशान होता है। बस ये सबसे बड़ा पैगाम है। जी तो नाजरीन, हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें बताएं कमेंट्स बॉक्स में, और जो भी सवालात करने हैं आपने शेख साहब से राब्ता कर सकते हैं। नीचे इनका नंबर मेंशन कर दिए गए, कॉल नाउ का ऑप्शन है, अभी कॉल पे क्लिक करें और शेख साहब से राब्ता करें। मिलते हैं अगले प्रोग्राम में। अल्लाह हाफिज।